अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम सियासी अहवाल में शहजाद जुल्फ़िकार कोयटा स्टूडियो में हाजिर है। नाजरीन, जैसे कि आप जानते हैं पूरी दुनिया में आज एंटी करप्शन डे मनाया जा रहा है और करप्शन जिस माशरे में हो वो माशरा दीमक की तरह करप्शन उसको चाट जाता है। डिपार्टमेंट्स, कोई भी मुख्तलिफ सेगमेंट ऑफ सोसाइटी, कौमें बनती इसीलिए हैं कि आप अपने रिसोर्सेज को जो है ज़ाया ना करें, उसको उसके वसाइल को पूरी तरह से इस्तेमाल करें। इसी मौजू पे आज हमने अपने पैनलिस्ट को दावत दी है, उसका तारुफ कराता चलूँ। मेरे पहले पैनलिस्ट हैं राइब खान बुलीदी साहब, मेंबर जुडिशल काउंसिल ऑफ पाकिस्तान हैं। मेरी दूसरी मेहमान है फातिमा नंगियाल बड़ेज साहिबा, मेंबर कमीशन ऑन स्टेटस ऑफ वुमेन है। मेरे तीसरे मेहमान हैं कामरान बशीर साहब, डिप्टी डायरेक्टर हैं एंटी करप्शन गवर्नमेंट ऑफ बलूचिस्तान के। आपसे आगाज़ करता हूँ। हम दिन मनाते हैं, जैसे आज एक दिन मना रहे हैं और काफ़ी अरसे से मना रहे हैं, इसका मतलब एक हमारे जहन में ये है बीइंग अ जर्नलिस्ट कि एक अज़म का दिन है कि हम पिछले साल हमने क्या किया, अपने रिसोर्सेज किस तरह ज़ाया, जानबूझ के गैर दानिस्ता तौर पर करप्शन की नज़र हो गया या वो हो गया, तो इसको हम किस तरह करप्शन को कम करें, ख़त्म करें। देखिए, जब तक बैसियत एक शहरी के, बैसियत एक वकील के हर फ़र्द अपने ये ज़िम्मेदारी का एहसास नहीं करेगा कि मुझे इस मुल्क के अंदर इस मुल्क की तरक्की में, इस मुल्क की कानून की हुक्मरानी में ज़रूरी है कि मैं भी कानून की पासदारी करूँ। मैं अगर कोई ऑफिसर हूँ जो किसी भी दफ्तर में काम करता हूँ, मैं ये कमेंटमेंट से काम करूँ कि मैं इस रियासत से तनख्वाह लेता हूँ और मैं उसकी पासदारी भी करूँ। बदकिस्मती ये से कि जो हर दूसरे बंदे को तो हम इल्ज़ाम ठहराते हैं कि वो बंदा करप्ट है, वो इदारे काम नहीं कर रहा है, लेकिन हम इस चीज़ की अपने ऊपर लागू जिम्मेदारी नहीं लेते हैं। तो सबसे पहले इंडिविजुअल की जिम्मेदारी एक बैसियत इस दिन के हवाले से, सबसे पहले बैसियत एक कौम के, एक फ़र्द के, हम ये अहद करें कि हम इस दिन में की मुनासबत से हम आइंदा किसी भी गैर कानूनी, गैर आइनी अमल का हिस्सा नहीं बनेंगे, हम किसी भी करप्शन का हिस्सा नहीं बनेंगे। बैसियत एक ज़िम्मेदार शहरी के हम आज से अपने इस अज़म के साथ हम आएंगे कि आने वाला जो दिन होगा तो हम इसको बेहतर और ख़ूबसूरत अंदाज में हम मना लें। हम ये कह दें कि हमने ये पिछले साल हमने अहद किया था कि हम करप्शन नहीं करेंगे, हम इदारों में मेरिट लाएंगे, हम नौकरी में मेरिट लाएंगे, हम एडमिशन में मेरिट लाएंगे, कोर्ट के अंदर इंसाफ होगा, कोई इंडिविजुअल किसी के ऊपर क्या नहीं होगा, बराबरी की बुनियाद पर इंसाफ का निज़ाम होगा, पार्लियामेंट अपने ज़िम्मेदारी अदा करेगी, हर इदारे अपनी ज़िम्मेदारी से काम करेंगे। तो हम ये जो आज का जो दिन है, जो एंटी करप्शन का दिन है, मैं समझता हूँ कि इसको हम बेहतर अंदाज में बना सकते हैं। मुल्क की तरक्की के लिए, देखिए मुल्क की तरक्की के लिए अगर आप इन चीज़ों पर काम करें, कानून बना दें, कानून बन भी जाते हैं, फिर अगर उसकी इम्प्लीमेंटेशन ना हो तो फिर जिम्मेदारी पॉलिटिकल पार्टीज़ की नहीं है कि वो इस चीज़ को ना देखें कि मुखालिफिन को छोड़ दें। हमारा बंदा है, अगर उसने गलत काम किया है उसको कटहरे में आना चाहिए, उसको अकाउंटेबल ठहराना जाना चाहिए। देखिए, कानून की हुक्मरानी सबसे ज़्यादा लाजमी है। कानून तो हम बनाते हैं लेकिन कानून पे इम्प्लीमेंट नहीं हो पाता है। हमारे एंटी करप्शन के हवाले से हमारा कानून है, हमारे पास अदालतें हैं, हमारे पास नेब का निज़ाम है, हमारे पास एहतसाब का निज़ाम है। जो भी करप्शन करता है हम उसको कटारे में लेके आते हैं। लेकिन बदकिस्मती ये है कि जब भी सियासी पार्टियाँ आती हैं फिर इसको अपनी मफादात के लिए इस्तेमाल होती हैं। इन सियासी पार्टियों को इसमें मुदाखलत नहीं होना चाहिए, सियासी पार्टियों की मुदाखलत कम हो ताकि ये जो करप्शन का अमल है, चाहे अगर आज किसी भी सियासी पार्टी में किसी भी कारकुन ने अगर इसने कोई करप्शन में इन्वॉल्व हो तो आइंदा के लिए उसको टिकट ना दें, वो उसको इलेक्शन में उसको बोले भी नहीं हम आपको, इसलिए हम आपको सज़ा दे रहे हैं कि पार्टियां अपने अंदर भी एहतसाब के अमल को बेहतर बनाएं ताकि इस जो मुआशरे में ये जो करप्शन का नासूर है इसको हम ख़त्म कर सकें। फातिमा नंगियाल साहब, आप रही हैं, पैनलिस्ट भी रही हैं उसकी, नैब की, नेशनल अकाउंटेबिलिटी ब्यूरो की, और आपने उनके साथ काम भी किया हुआ है। जैसे इन्होंने कहा कि मुझे ये नहीं देखना चाहिए हुकूमत क्या कर रही है, सबसे पहले मुझे ये है कि मेरा किरदार करप्शन को रोकने के लिए माशरे में क्या है। मैं जर्नलिस्ट हूँ, मैं सोशल एक्टिविस्ट हूँ, मैं वकील हूँ, मैं पॉलिटिशियन हूँ। मुझे खुद ये करना है, फिर गवर्नमेंट से मुझे डिमांड करने चाहिए कि देखिए मैं तो कोई ऐसा वो नहीं जिग जैग या मेरी वो नहीं है या मैं शॉर्टकट नहीं मारता हूँ। उसके बाद फिर मैं एक्सपेक्ट करूँ कि गवर्नमेंट क्या कर रही है। बहुत शुक्रिया सर, एक तो आपने मौका दिया आज इस हवाले से बात करने का। हम हमेशा ये सोचते हैं कि करप्शन जो है वो सिर्फ हम जब फाइनेंशियल एक करप्शन होती है तो हम उसे एक करप्शन समझते हैं कि अगर कहीं खुर्द बुर्द हो गई किसी पैसों में, लेन देन में, या कौमी ख़जाने में, या किसी भी जगह पे, तो हम उसे करप्शन करते हैं। जबकि करप्शन जो है वो इंसान, एहतसाब जो है वो इंसान के अंदर से शुरू होता है।
جب ہم اکاؤنٹیبلٹی کی بات کرتے ہیں کہ آپ دوسرے کی طرف جب انگلی اٹھائیں گے تو پھر 3 انگلیاں آپ کی اپنی طرف بھی اٹھتی ہیں. اپنے بھی کردار کو دیکھنا اپنا چاہیے. کردار کو پہلے آپ دیکھیں, اور اس میں صرف یہ نہیں ہے کہ آپ نے فائنینشیل کرپشن کی ہے, آپ نے پیسہ کھایا, پیسہ کھلایا, یا خود برد کی پیسہ یہاں سے وہاں کیا کسی میں, کسی بھی کام میں. صرف یہ کرپشن نہیں ہے, کرپشن آپ کی مورلی بھی ہے کہ آپ مورلی کتنا کرپٹ ہیں. اگر آپ کسی بھی, لیٹ سپوز اگر میں ایک چھوٹی سی ایگزامپل دوں گی, ہم ایک سیکٹر کے اندر کام کرتے ہیں, چاہے وہ گورنمنٹ ہو چاہے پرائیویٹ ہو, کسی کا حق بنتا ہے ایک پوزیشن پہ اپوائنٹ ہونا, وہ میرٹ پہ بھی آتا ہے, اس کا رائٹ بھی بنتا ہے, وہ اس کی کوالیفیکیشن بھی اس کے ساتھ جو ہے میچ کرتی ہے, وہ آپ کی ساری چیزوں پہ پاس بھی کر جاتا ہے. اس کے باوجود آپ ایک ایسے بندے کو جو کہ اس میرٹ پہ کمپلیٹ بھی نہیں اترتا, اس کرائٹیریا کو بھی فلفل نہیں کرتا, لیکن ہم اسے اپوائنٹ کر دیتے ہیں, تو یہ بھی ایک کرپشن ہے. تو ہم ویسے تو زبان کا کرپشن, سر میں کہ جھوٹ نہیں بولتی, آپ کسی کو جھوٹ بولنا, یہ غیبت کہنا بھی کرنا. ایک کرپشن ہے. دوسرا یہ ہے کہ کسی کو, جو آپ نے بھی کہا, کسی کو نوکری پر آپ کو کر دیں اور آپ کسی نالائق کو بھرتی کر دیں, کوئی نہ لے, 1 روپیہ نہ لیں, یہ بھی تو کرپشن ہے. یہ مورلی کرپشن ہے سر. میں اگر یہ کہوں کہ جی میں نے غلط بیانی کی ہے تو یہ بھی ایک کرپشن ہے. کیوں؟ کیونکہ میں نے وہ غلط بات کی, اس غلط میرے ایک جھوٹ بولنے سے یا میری ایک غلط بات کرنے سے یا غلط بیانی کرنے سے آپ دیکھیں کہ کتنے لوگوں کا نقصان ہوگا. اگر میں کسی پوزیشن پہ بیٹھی ہوں یا کسی ادارے کے ساتھ منسلک ہوں, اگر میں اس کے بہاف پہ ایک سٹیٹمنٹ غلط دے دیتی ہوں تو اس کا جو بینیفٹ لینے والے ہیں, اس کے جو بینیفیشریز ہیں, ان کو کتنا لاس ہوگا اس چیز کا. تو اسی طریقے سے ہمیں یہ چیز دیکھنے کی ضرورت ہے کہ جب ہم یہ بات کرتے ہیں کہ اکاؤنٹیبلٹی, اور پھر ہم احتساب اپنے اندر سے کیوں نہیں شروع کرتے کہ آیا میں کیا کر رہی ہوں, آپ کیا کر رہے ہیں, سر کیا کر رہے ہیں, ہمارے ساتھ لے جو بیٹھے. میرے ادارے کے اندر, میرے آفس کے اندر اگر کوئی بندہ کسی کا حق جو ہے رائٹ کو وائلیٹ کر رہا ہے تو میرا حق بنتا ہے یا میرا فرض بنتا ہے کہ میں اس کے رائٹ کا جو ہے وہ پروٹیکشن کروں, اس کو روکوں کہ وہ جو ہے غلط کر رہا ہے. مطلب احتساب ہے نا, احتساب میری ڈیزگنیشن ہے, میری پوزیشن ہے, میرا فرض بنتا ہے کہ میں احتساب اپنے اندر سے شروع کروں. اپنے بچوں کو ترغیب دوں کہ آپ کوئی بھی اس کو جوائن کر رہے ہیں, ملک کے ریسورسز ہے, صوبے کے ریسورسز ہے, آپ اس کو سر ضائع نہ کریں. میں آپ کو ایک چھوٹی سی ایگزامپل دوں گی کہ اگر میں گروسری کے لیے جاتی ہوں اور میرا بچہ اگر میرے ساتھ ایک اسٹور میں گروسری کر رہا ہے اور اگر وہ وہاں بغیر مجھے بتائے یا بنا پرمیشن کوئی چیز اٹھا لیتا ہے جو کہ جس کے لیے میں نے پے نہیں کیا, تو میں بحیثیت ماں میرا پہلا فرض ہے کہ میں اپنے بچے کو روکوں کہ ہم نے اس چیز کا بل دینا ہے, ہم نے اس چیز کا پے کرنا ہے, اس کے بعد یہ چیز ہماری ہے. نہ کہ میں اس بچے کو اس چیز پہ شہ دوں کہ اگر اس نے کوئی چیز اٹھا کے جیب میں ڈال دی ہے تو یہ کرپشن ہے. اور یہ اسی عمر سے ہم نے سکھانی ہے, اسی عمر سے ہم نے یہ بتانا ہے کہ ہم کرپشن کو کس طریقے سے روک سکتے ہیں. اگر ہم اپنی تربیت کے اندر, اپنے گھر کے ماحول کے اندر جو ہے یہ چیز نہیں لے کر آئیں گے تو پھر ہم شاید یہ نہیں کہہ پائیں گے کہ ہم اپنا احتساب کر سکیں گے یا معاشرے کا احتساب کر سکیں گے یا اپنے آس پاس کے لوگوں کو جو ہے ہم یہ ترغیب دے سکیں گے کہ ہم نے احتساب جو ہے وہ کرنا ہے یا ہم نے کرپشن کو روکنا ہے. اگر میرے گھر کے اندر جو ہے وہ آنے والا پیسہ کسی ناجائز طریقے سے آتا ہے یا غیر اخلاقی طریقے سے آتا ہے تو میرا فرض بنتا ہے کہ میں اس کو روکوں. کامران بشیر صاحب, آپ بتائیں کہ جیسے ہمارے دوسرے پینلسٹ بات کر رہے تھے, ہم ایک دن مناتے ہیں اینٹی کرپشن ڈے. اس کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ ہم عزم کریں کہ ہم نے کیا اپنا کردار اس معاشرے میں کیا ادا کرنا ہے. چاہے آپ گورنمنٹ آفیشل ہیں, چاہے میں صحافی بیٹھا ہوں, چاہے یہ وکیل بیٹھے ہوئے ہیں, وہ سوشل ایکٹیوسٹ بیٹھی ہوئی, اس کے بعد پھر عمل نہیں ہوتا. آپ کی بات ایک حد تک صحیح ہے کہ ہم 9 دسمبر میں جب اینٹی کرپشن ڈے سیلیبریٹ کرتے ہیں اس کے بعد ایک خاموشی آ جاتی ہے, لیکن ایسا نہیں ہے. ہم بیک گراؤنڈ میں ہمارے ادارے جو ہیں وہ کام کر رہے ہوتے ہیں. کرپشن جیسے ایک مرض کے ساتھ جنگ لڑتے جا رہے ہیں, پورے سال ہم لڑتے ہیں, صرف ایک دن یہ نہیں ہوتا ہے. اچھا, تو آپ جو آپ کا ادارہ تو بہت پرانا ہے اور جب نیب بھی نہیں تھی تو آپ کا ادارہ کام کرتا رہا ہے اور اپنا کردار ادا کرتا رہا ہے. سر اینٹی کرپشن اسٹیبلشمنٹ جو ہے 1 یونٹ کے بعد بلوچستان میں آیا ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. لیکن جب پروونس کا درجہ ملا ہے, جی ہاں, لیکن اینٹی کرپشن اسٹیبلشمنٹ اس وقت جو ایگزسٹ کرتی ہے وہ 2010 کے بعد آیا ہے. ہم کہہ سکتے ہیں یہ 12 سال پرانی ہے. ہمارا ایکٹ جو ہے وہ 2011 میں پاس ہوا ہے اور ہمارے رولز جو ہیں وہ 2012 میں پاس ہوئے. تو ہم کہہ سکتے ہیں یہ 10-11 سال پرانا ڈپارٹمنٹ ہم کہہ سکتے ہیں اس کو, کیونکہ اس سے پہلے جو ہے وہ ایک اور ادارے کا, ایک اور ڈپارٹمنٹ کا ایک ونگ ہوا کرتا تھا. 2010 کے بعد ایک اسٹیبلشمنٹ بنائی گئی ہے اینٹی کرپشن, بلوچستان انکوائریز اینڈ اینٹی کرپشن اسٹیبلشمنٹ, جو کہ بلوچستان میں صوبائی گورنمنٹ کے ایفیلیٹڈ ادارہ ہے
और हम सूबाई गवर्नमेंट के साथ काम करें। चलें, ये तो अभी अब हम अपने दूसरे जो पैनलिस्ट हैं उनसे भी पूछेंगे। और नाज़रीन, ब्रेक का एक वक्त हुआ है, ब्रेक की तरफ चलते हैं। दुनिया के अंदाज बदल गए। अहम इश्यूज के ऊपर हम लोग बात ही नहीं करते। कि देखनी है कि इसके पीछे जिम्मेदारी कौन है। यही है ना प्रॉब्लम कि हमें पता ही नहीं है कि हमने अपनी बात को रखना कैसे है। क्या हमने खुद को बदला? सर फहरिस्त जो तजवीज़ रखना चाहता हूँ वो है निसाब में तब्दीली। सबसे मेजर प्रॉब्लम हम फेस ही करते हैं जब पेरेंट्स आके कहते हैं कि मोबाइल ने हमारे बच्चों की जिंदगी तबाह कर दी। पीडोफिलिया इज द मेन इशू एज वेल दीस डेज, जो उजागर हो रहा है। मुहज़्ज़ब मुआशरे आला अखलाकी अक़दार को फ़रोग देते हैं, जिससे एक मुहज़्ज़ब कौम का वजूद सामने आता है। बाहर की दुनिया वही देखेगी जो आपका असल चेहरा है। पहले आप तो देखें कि आप अपनी जिम्मेदारी अदा कर रहे हैं कि नहीं कर रहे। वो कौन से मौजू हैं जिन पर बात करना बहुत ज़रूरी है, और अगर अभी बात ना की तो बहुत देर हो जाएगी। जिस सिमत में वो ले जाना चाहते थे, बदकिस्मती से हम उस सिमत में बाद में जा नहीं सकते। देखिए प्रोग्राम मुहज़्ज़ब दुनिया के संग अपनी होस्ट सारा खान के साथ सिर्फ पीटीवी न्यूज़ पर। वेलकम बैक नाजरीन। बुलेदी साहब, आप बताएं, एक थोड़ा हम डिस्कस कर लेते हैं कि बलूचिस्तान हकीकत है या नहीं है, या मिथ है या रियलिटी है। कि बलूचिस्तान को ये समझा जाता है कि दूसरे सूबों में आप चले जाएं कि करप्शन में अमाउंट वाइज नहीं, रेशो वाइज सबसे ज़्यादा है। जैसे कोई कानून यहाँ नहीं है, जैसे यहाँ पर कोई गवर्नेंस नहीं है, और करप्शन अपने जो है वो बिल्कुल बुलंदियों को छू रहा है। देखें, और आप एक पॉलिटिकल पार्टी से भी ताल्लुक़ रखते हैं। देखें, सबसे पहले तो जो करप्शन है ये कहीं पे भी नहीं होना चाहिए, पाकिस्तान के किसी भी सूबे में नहीं होना चाहिए। अगर बलूचिस्तान में करप्शन का रेशो अगर बहुत ज़्यादा है तो ये बदकिस्मती है कि मैं समझता हूँ कि हमारे पॉलिटिकल पार्टीज़ इसको सही मायने में इसको डिलीवर नहीं कर पा रहे हैं। इनके जो मुंतखब नुमाइंदे हैं, इनके जो MP हैं, इनकी जो मिनिस्ट्री है, उनका अपने इदारों में इतना चेक एंड बैलेंस ना होने की वजह से हमारे यहाँ जो, जैसे हमारे साहब ने बात की कि एंटी करप्शन के हवाले से हमारे हर वो बंदा मेरिट की पामाली करता है चेक एंड बैलेंस की ना होने की वजह से। और आपके बजट का मिसयूज़ होता है, आपके PSDP का मिसयूज़ होता है। आपके पास अभी भी हमारे पास ऐसे फारफलना के इलाके हैं जहाँ पे लोगों के पास बिजली नहीं है, जहाँ पे लोगों के पास सड़क नहीं है, जहाँ पे स्कूल नहीं है, तालीमी इदारे नहीं है। तो ये वो बुनियादी चीज़ें कि अगर हम वहाँ पे एक बलूचिस्तान बदनाम है एक हिसाब से कि बलूचिस्तान में करप्शन ज़्यादा हो रहा है। मैं समझता हूँ कि बलूचिस्तान के अलावा भी पाकिस्तान के अगर किसी भी इदारे में भी करप्शन होता है वो गलत हो रहा है, लेकिन बलूचिस्तान के ऊपर ये गुज़श्ता, बल्कि अगर आपको याद दिलाऊं, मेगा करप्शन के हवाले से जो एक केस हुआ था जिसमें अमाउंट, वैसे तो अमाउंट कोई बहुत बड़ी नहीं थी, मतलब ये है कि 200 अरब का या 2 अरब का गालिबन वो था, वो इतना ज़्यादा नहीं था, लेकिन उसमें रेशो ज़्यादा था कि टैंकियों से भी पैसे और घरों के किचन में भी पैसे। देखें वही लोग पे दोबारा इक़्तिदार के हिसाब ही बन जाए। अगर हमारे इदारों की इतनी सबको काम करना चाहिए, गलत काम चाहिए। अगर हमारे इन्वेस्टिगेशन का नाक़िस निज़ाम की वजह से अगर करप्शन करता हूँ तो मेरा उसका जो कानून उसके भाई के ऊपर भी लागू होना चाहिए, उसकी बीवी के ऊपर भी लागू होना चाहिए, उसके रिश्तेदार के ऊपर भी लागू होना चाहिए। एक बंदा करप्शन करता है, वो खुद डिस्क्वालीफाइड होता है, उसके दूसरे दिन उसके भाई को लेके आ जाते हैं, पार्लियामेंट के साथ मेंबर बनाते हैं। अच्छा, ऐसा नहीं है वैसे वलीद साहब, मुझे बताएं पॉलिटिकल पार्टीज़, बाकी तो हम चले छोड़ देना, जिस तरह आपने बहुत अच्छी बात की इंडिविजुअल की, पॉलिटिकल पार्टीज़ ये नहीं कर सकते हैं कि अगर एक बंदा कहीं करप्शन में उस पर इल्ज़ामात हैं, उसको कहे कि भाई जाके फेस करो अदालतों को, अगर आप बेगुनाह साबित हुए हम आपको इज़्ज़त और एहतराम से वापस अपने उसमें बिठाएंगे, और अगर आपके करप्शन पे हैं तो आप कोई पार्टी आपको ना ले, माशरे में उसको कोई पार्टी। देखिए ये कानून भी है पाकिस्तान के अंदर, कानून भी, अगर कोई बंदा करप्शन करता है और उसको सज़ा लगती है, वो खुद पार्लियामेंट का हिस्सा नहीं बन सकता है, वो किसी भी इलेक्शन का हिस्सा नहीं बन सकता, नहीं लड़ सकता है। पार्टीज़ को भी पाबंदी लगाना चाहिए।
पार्टीज़ को भी पाबंदी लगाना चाहिए कि आपके ऊपर ये करप्शन के एलिगेशन है, हम आवाम में कैसे जाएंगे, लोगों के पास हम कैसे जाएंगे, ये बंदा करप्ट है, उन्होंने अरबों की करप्शन की है, और हम किस स्लोगन के पास जाएंगे। पार्टीज़ के पास बाकायदा एक मंशूर होना चाहिए, और सबसे पहले यही मंशूर होना चाहिए कि हम करप्शन से पाक लोगों को अपने उम्मीदवार बनाएंगे, और करप्शन से पाक लोगों को हम लोगों को बोलेंगे आप वोट दें कि मेरा जो कैंडिडेट है वो करप्शन से पाक है। ये अज़ायम है, ये मंशूर है। जब तक पार्टीज़ अपने मंशूर में इस करप्शन के ख़िलाफ़ मुहिम नहीं चलाएंगे, आवाम में शऊर आगे नहीं देंगे, मैं समझता हूँ कि जो करप्शन का जो अमल है, ये जो मर्ज़ है, ये हमारे ऊपर बढ़ता जाएगा। पॉलिटिकल पार्टीज़ का रोल है, अवाम का क्या रोल है? ये भी जिस तरह हम एक्सपेक्ट करते हैं कि पॉलिटिकल पार्टीज़ उनको ना लें, उसको जब तक उन पे अवाम में जाता है तो अवाम भी उसको रिजेक्ट करें कि भाई आप पर ये इल्ज़ामात हैं, कोर्ट से आप क्लियर कराएं अपने को, फिर हम करें। वो भी वोट दे देते हैं जिंदाबाद मुर्दाबाद, उसमें भी गाड़ियों में जो है रेल पेल उसके जो है ना, और इलेक्शन में उसके ज़्यादा से ज़्यादा तादाद बढ़ जाते। एक ऐसी एक वो है, ये कब हम किस तरह इसको ख़त्म कर सकते हैं? यही तो, अगर आवाम अगर किसी करप्ट बंदे को दोबारा वोट दे के मुंतखब कराता है तो उसका रिज़ल्ट भी वो खुद देखते हैं। आज इस मुल्क के अंदर जो महंगाई है, जो करप्शन है, जो बदعنوانی है, आज आप देखें आज जो गरीब है वो 2 वक्त की रोटी से तरस रहा है, उसकी ज़िम्मेदार भी वो गरीब खुद है कि वो अपने वोट का जो इस्तेमाल है वो सही तरीके से। सियासी लोगों के गलत फैसले बिल्कुल सियासी लोग। और अगर बलूचिस्तान की मिसाल ले लें कि आप 2 अरब रुपए एक MPA को मिलता है, आपने PSDP का जिक्र किया, 2 अरब रुपए एक MPA को मिलता है, तो उसको 10 अरब रुपए मिलते हैं 5 साल में। 10 अरब में आप कोयटा का हाल देख लें, रोड, आपको पीने का पानी, इंफ्रास्ट्रक्चर, हेल्थ के फैसिलिटीज़ और एजुकेशन की। देखिए किसी भी, मैं तो यही कहता हूँ कि किसी भी MP की आप फंड बंद कर दें। MP का काम ये नहीं है कि वो रोड बनाए, MP का ये काम नहीं है कि वो नाली बनाए। MP का काम लेजिस्लेशन करना है, वो कानून साजी करे, पॉलिसी बनाए। वो ये बदकिस्मती, तमाम MPA की फ़ंड को आप बंद कर दें, आप इदारों को स्ट्रेंथन करें। जहाँ पे स्कूल की ज़रूरत है, एजुकेशन डिपार्टमेंट है, वो CNW के साथ किसी और इदारे के साथ मिलकर वो स्कूल बना ले। वो MPA की रिकमेंडेशन क्यों? आप यकीन जाने कि बहुत सारे ऐसे स्कूल हैं जहाँ पे मिडिल स्कूल की बिल्डिंग बनी हुई है, वहाँ पे एक टीचर भी नहीं है, स्कूल का बुनियाद भी नहीं है, वरेरों की जो है वहाँ पे बैठक बन गए कम्युनिटी हॉल के हिसाब से, कम्युनिटी हॉल बनाए गए हैं, वहाँ पे स्कूल नहीं है, हेल्थ की फैसिलिटीज़ नहीं है। तो MP फ़ंड को मेरे ख्याल में बंद होना चाहिए। ये सबसे बड़ा, मैं अगर आज आप MP फ़ंड बंद कर देंगे तो इलेक्शन इतना आपका आसान इलेक्शन होगा। इलेक्शन के ऊपर आपके जो अरबों रुपए जो अखराज जाते हैं, जो आ जाते हैं, मेरे ख्याल में इस वक्त जो पाकिस्तान जिस मुआशी मसाइल से दो चार है, अरबों रुपए जो इलेक्शन पे हमारे अखराज जाते हैं, आज MP फ़ंड बंद कर दें, ये जो पैसे कमाने वाले लोग हैं वो खुद ब खुद रुक जाएंगे। वो खुद नहीं आएंगे, बोले नहीं हमें जो इस पार्लियामेंट का ऐसा नहीं बनना चाहिए, हम किसी और जगह पे बिज़नेस करें। बिजनेसमैन को कोई और जगह पे बिज़नेस करे, वो पार्लियामेंट में आकर क्यों बिज़नेस करे? जो हमारे बच्चों की जो फ्यूचर है, जब मुस्तकबल है, वो उसको क्यों ख़राब करना चाहते हैं? यही तो मसला था। आपको अगर याद होगा कि मुशर्रफ साहब का एक वो आया डिस्ट्रिक्ट नाज़मी का, तो जितने MNA और MPAs थे जो फार्मर मिनिस्टर्स थे वो डिस्ट्रिक्ट नाज़म बनने शुरू हो गए कि इख्तियारात का सारा जो है उधर चला गया था। फातिमा नंगियाल साहिबा, यही सवाल मैं आपसे कि पॉलिटिकल पार्टीज़ की एक ज़िम्मेदारी, आप भी एक पॉलिटिकल पार्टी में रहीं, पता नहीं आज हैं या नहीं है, लेकिन एक पॉलिटिकल पार्टीज़ में आप बहुत एक्टिव थी। पॉलिटिकल पार्टीज़ की ज़िम्मेदारी होती है कि वो चीज़ों को बेहतर बनाएं, चीज़ों को लोगों के लिए सहूलत पैदा करें। सर, पॉलिटिकल पार्टीज़ की बिल्कुल ज़िम्मेदारी है। सबसे बड़ी चीज़ ये है कि जिस तरह से आपने पहले भी हाईलाइट किया कि बलूचिस्तान का एक बहुत इस किस्म का केस था कि जिसमें अमाउंट बहुत ज़्यादा नहीं थी लेकिन रेशियो ज़्यादा है, जिसने हमें नेशनल लेवल पे या इंटरनेशनल लेवल पे बहुत ज़्यादा हाईलाइट किया। रीज़न क्या है कि हमारे यहाँ पे हम चीज़ों को इतना हाईलाइट करते हैं, और मतलब हमारी पॉलिटिकल विल बहुत कम है। कोई भी अगर हमने इनिशिएटिव लेना है, अगर हमने उसको रोकना है या उसको चलाना है, लेट सपोज अगर हम बेहतरी के लिए कोई इनिशिएटिव लेते हैं तब भी हमारी पॉलिटिकल विल कम है। अगर हम किसी चीज़ की को काउंटर करने के लिए कोई इनिशिएटिव लेते हैं तब भी हमारी जो है पॉलिटिकल विल कम है। यही हमारे पॉलिटिशियंस और यही हमारी ब्यूरोक्रेसी जब इस सूबे से बाहर निकल के किसी सूबे में जाती है, फेडरल लेवल पे जाती है या किसी और सूबे में परफॉर्म करती है, तो वहाँ वो बिल्कुल सीधा सीधा काम कर रहे होते हैं। यही ब्यूरोक्रेट आज आप पंजाब में अपॉइंट कर दें या सिंध में अपॉइंट कर दें, में उनकी पॉलिसीज़ के मुताबिक काम कर रहे हैं। हमारे पॉलिटिशियन जब विफाक में बैठ के काम करते हैं तो वो विफाक के मुताबिक, हमने अपनी पॉलिसीज़ तो बना ली हैं लेकिन हमारी पॉलिटिकल विल इतनी कम है कि हमने इस सूबे के अंदर उन पॉलिसीज़ को या उन लॉज को जो है इम्प्लीमेंटेशन उसकी इतनी लो कर दी है कि अगर हम चाहें भी तो हम उन चीज़ों को रोक नहीं सकते। करप्शन का हमारे पास, एंटी करप्शन का सर ने बताया कि हमारे पास एक्ट मौजूद है,
10 साल हो गए, 12 साल हो गए, 13 साल हो गए, एंटी करप्शन का एक्ट मौजूद है, मोहतसिब का इदारा हमारे पास मौजूद है, आपके पास एंटी करप्शन कोर्ट्स मौजूद हैं। हम कितने लोगों को जो है उन कोर्ट्स के अंदर लाए हैं, कितने लोगों का हमने एहतसाब किया है, कितने लोगों को सज़ाएं दिलवाई हैं। और अगर कोई सज़ा के कटहरे में आ भी रहा होता है या उस कानून के अंदर वो पकड़ा भी जा रहा होता है, तो फिर पॉलिटिकल विल की ही बात है, आप उसको क्यों सेफ साइड देते हैं? उसके पीछे वही नुमाइंदे क्यों आकर उनको सेफ साइड देते हैं, क्यों उनको बचाते हैं, जबकि उनको पता है कि कल को ये फिर आपकी जब आप दोबारा इलेक्शन में आ रहे होंगे तो ये आपके लिए भी एक ब्लैक स्पॉट है आपकी पॉलिटिकल जो है वो परफॉर्मेंस के ऊपर कि ये लोग आपके साथ मुंसलिक हैं। अगर आपकी पार्टी के अंदर कोई करप्शन करता है, आपके किसी आप एक जो है महकमे के मिनिस्टर हैं, उस महकमे के अंदर अगर करप्शन होती है तो आपका इखलाकी, आपकी मॉरल वैल्यूज़ ये हैं कि आप उस करप्शन को आइडेंटिफाई करें और उस जो आपके अंडर जो बंदा काम कर रहा है आप उसको कैफरे किरदार तक पहुंचाएं और आप अपने। लेकिन हमारे यहाँ इतनी इंटरमिंगल्ड हैं चीज़ें कि अगर आप हाईलाइट भी करना चाहें या उसको रोकना भी चाहें तो आप नहीं कर सकते, क्योंकि यहाँ पे हम ये कहते हैं कि ब्यूरोक्रेसी और जो पॉलिटिशियंस हैं वो मिल के शायद चीज़ें इतनी ज़्यादा उन्होंने उसको जो हम एक वर्ड में कहते हैं गुंजल हो गई हैं, चीज़ें इतनी ज़्यादा उलझ चुकी हैं आपस में कि ना ये इनको सीधा कर पाते हैं ना वो उनको सीधा कर पाते हैं, कि जहाँ ये एक दूसरे से उलझ जाते हैं वहाँ वो महकमा बिल्कुल जो है स्टॉप हो जाता है, स्टक हो जाता है कि वहाँ चीज़ें नहीं आगे हो रही थी। कहीं पे आप सेक्रेटरीज ट्रांसफ़र कर रहे होते हैं, अगर एक आपके पास ऐसा बंदा, सबसे बड़ी बात जो हमारे यहाँ पे है, जो हम करप्शन की बात करते हैं, या एक बंदा जो आपके पास एक डिपार्टमेंट के अंदर अपॉइंट होता है, मिनिमम आप उसको 2 साल का टाइम दें कि वो वहाँ पे उस डिपार्टमेंट के अंदर परफॉर्म कर सकें। आज आप एक ट्रांसफ़र पोस्टिंग करते हैं, अगर वो कोई अच्छा इनिशिएटिव लेता है, आपको पसंद नहीं आता या आपकी पॉलिटिकल विल के अगेंस्ट है, आप 1 महीने के अंदर उससे दूसरी जगह ट्रांसफ़र करते हैं। एक सरकारी बंदा, एक सरकारी मुलाजिम जिसके सर पे तलवार लटक रही है, वो क्या परफॉर्म करेगा? 1 महीने के अंदर तो उसको उस डिपार्टमेंट की पॉलिसी समझने में लगती हैं, वो उस डिपार्टमेंट की ब्रीफिंग लेगा, आप उसे ट्रांसफ़र कर देते हैं। क्या ये किसी एक शहरी का फ़र्ज़ नहीं बनता कि वो बग़ैर किसी अन्नात, बग़ैर किसी एक उसके बुग्स के कि वो कि खामखा किसी के ख़िलाफ़ एप्लीकेशनें मूव करे, वो एक कौमी फरीज़ा समझकर उस पर एक फ़र्ज़ आयद नहीं है कि वो देखे कि कोई करप्शन कर रहा है और नॉलेज में ले आए? सर 2 चीज़ें बड़ी अहम हैं जो आपने जिक्र किया कि एक तो आपसे पहले सर ने भी बात की कि एंटी करप्शन का डे मनाया क्यों जाता है, ताकि मासेस तक हम अवेयरनेस बिल्ड करें, एक शऊर और आगाही जो है वो आम आवाम तक हम पहुँचाएँ, ताकि लोगों को पता चले कि करप्शन जो है इसके ख़िलाफ़ हमने बात करनी। दूसरी चीज़ ये है कि बलूचिस्तान के अंदर 2021 में जो राइट टू इन्फॉर्मेशन का बिल पास हुआ है, उसके तहत एक आम शहरी जो है वो एक एप्लीकेशन दे सकता है, लेकिन हमारे पास अनफॉर्चुनेटली बदकिस्मती से फिर हम बलूचिस्तान में कहेंगे कि राइट टू इन्फॉर्मेशन का कमीशन नहीं है। इन्फॉर्मेशन की बात है, मैं ये कह रहा हूँ कि जितने हमारे अदारे हैं जो एंटी करप्शन के लिए काम करते हैं, उसके ख़िलाफ़ काम करते हैं, करप्शन के ख़िलाफ़ काम करते हैं, उनके नॉलेज में लाना तो फ़र्ज़ है शहरी का। सर बिल्कुल है, आप एप्लीकेशन देंगे ना, लेकिन वही है कि हमारी चीज़ें लिंक्ड हैं। आप एप्लीकेशन देंगे, आप उस चीज़ की एप्लीकेशन देंगे कि मुझे ये इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड की जाए बहैसियत शहरी कि इस डिपार्टमेंट में ये चीज़ कैसे हो रही है, जो कि मतलब हम ये कहते हैं कि बजट भी बन रहा है तो आवाम के टैक्स के पैसों से बन रहा है, कहाँ यूटिलाइज़ हो रहा है, आवाम के पास इस चीज़ की इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए। आप एप्लीकेशन दें। अगर आपको लगता है कि आपके इलाके में, हम डिस्ट्रिक्ट लेवल पे चले जाते हैं, हम यूनियन काउंसिल लेवल पे चले जाते हैं, एक यूनियन काउंसलर अगर गलत कर रहा है तो उसकी हल्के की आवाम जो है उसके खिलाफ एप्लीकेशन दे, उस डिपार्टमेंट को लिखे, वहाँ पे नहीं सुनवाई जाती तो प्रोविंशियल लेवल पे लिखे, वो एप्लीकेशन दे कि यहाँ पे ये गलती। अब तो सोशल मीडिया का दौर है सर, एप्लीकेशन आप सोशल मीडिया में तो रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है ना, वही मैंने बात इररिस्पॉन्सिबल है कि अगर कामरान बशीर साहब कुछ कर रहे हैं नहीं कर रहे हैं, वैसे मेरा वो है, मैंने उठा के खामखा वो करके सबूत नहीं है मेरे पास, नेगेटिव कैंपेनिंग इनके खिलाफ सबूत। यही कामरान बशीर साहब से पूछते हैं, कामरान बशीर साहब ये बताएं कि तरीक़ाकार क्या है आपका? कोई बंदा आपको एप्लीकेशन देता है, उस पर अमल होता है, या ख़ुद आप छानबीन करते हैं, ख़ुद आप वो करते हैं, क्या आपका वो? सर आपका जवाब देने से पहले मैं मिस की बात को सेकंड करूंगा। एक सबसे बड़ा मसला हमारे पास जो हम फेस कर रहे हैं, जैसे मिस ने ट्रांसफ़र पोस्टिंग्स की बात की, उस वक्त तक हम कम्प्लीटली ट्रांसपेरेंटली काम नहीं कर सकते जब तक एंटी करप्शन स्टेब्लिशमेंट एक ऑटोनोमस बॉडी नहीं होता। जब तक हम ऑटोनोमस नहीं होते, ये ट्रांसफ़र पोस्टिंग की तलवारें जो हायर अप्स के सर पे लटक रही होती हैं, एग्जैक्टली वो परफॉर्म नहीं कर पाते। 6 महीने मतलब आपका मतलब एक टेनोर होना चाहिए 2 साल का, 3 साल का, ताकि उसको पता हो कि मुझे कोई नहीं ला सकता और वो कमिटमेंट के साथ काम करे। एग्जैक्टली सर, एग्जैक्टली। और अगर गलत काम करे फिर अकाउंटेबिलिटी भी है।
अकाउंटेबिलिटी के लिए हमारे कोर्ट्स हैं सर, हमारे दूसरे इदारे नहीं हैं। वैसे भी कोई जी हाँ। अदारा भी तो अपना जी देखता हाँ, है। इदारे के इंटरनल अकाउंटेबिलिटी हमारे हैं, ऑडिट होती हैं, हमारे इंटरनल चेक एंड बैलेंस होते हैं। वो मिस की बात वहाँ तक सही है। जहाँ तक आपका सवाल था सर, हम एक सोर्स की बुनियाद पर भी काम करते हैं। जो हमारे पास कंप्लेनेंट आते हैं, जो हमें अप्रोच करते हैं, जो ये चाहते हैं कि उनका नाम आगे ना आए, नाम उनका ना लिया जाए, तो बीइंग अ सोर्स हम उस सोर्स राज में रखते हैं उसको। बिल्कुल सर, उस सोर्स रिपोर्ट की बुनियाद पर हम काम करते हैं। हम जो कंसर्न जिसके खिलाफ कोई एप्लीकेशन आती है, जो कंप्लेंट आता है, उस कंसर्न इदारे से हम उनके रिकॉर्ड कलेक्ट करते हैं, उनके स्टेटमेंट लेते हैं और ख़ुद जाकर साइट्स पे जाकर देखते हैं कि वाकई में क्या जो कंप्लेनेंट एक्यूज़ कर रहा है जिसको, वाकई में ये है या नहीं है। क्योंकि देखें, हम भी एक बलूचिस्तान जैसे जगह पर रहते हैं, जो एक ट्राइबल सिस्टम होता है यहाँ पर, किसी के पीछे हम ऐसे डायरेक्टली तो नहीं जाते, किसी पर कीचड़ तो नहीं उछाल सकते। कंप्लेंट्स हमारे पास सही भी आती हैं और गलत भी आती हैं। जो गलत कंप्लेंट्स आती हैं वो इनिशियल स्टेज पर ही ख़त्म हो जाती हैं, उनको हम डिस्पोज ऑफ कर लेते हैं। लेकिन जिसमें सच्चाई होती है, जो कंप्लेंट वाकई किसी एविडेंस के साथ हमें मिल जाता है, कोई कंप्लेनेंट करता है या हमें खुद पता चल जाता है, हमारे डायरेक्टर जनरल के पास अथॉरिटी है। रेशो आप बता सकते हैं कि जो कंप्लेंट्स जो हैं वो शुरू में ही बिल्कुल ख़त्म हो जाती हैं, उसकी क्या रेशो है और जो चीज़ें आगे चलती हैं? एग्जैक्ट रेशो तो मैं आपको एग्जैक्टली नहीं बता सकता, लेकिन 20% तक हमारे पास जो कंप्लेंट्स आते हैं 20% जेन्युइन होते हैं। अच्छा। 80% जो है वो ऐसे ही किसी पर लालचन उठाने के लिए वो कर लेते हैं, किसी के साथ ज़ाती बोझ की बुनियाद पर करते हैं। इस तरह के बहुत सारे इश्यूज आते हैं हमारे पास। बाकी रेशो अगर आप हमारे जैसे मैम कह रही हैं कि कोई गिरफ्तारी नहीं होती, कोई काम नहीं होता, आगे का मैं नहीं कह सकता, लेकिन हमारा इदारा जो है सिर्फ इस साल, अभी तक ये साल एंड नहीं हुआ है, हम 9 FIR ऑलमोस्ट कर चुके हैं, कुछ पाइपलाइंस में, और हम दर्जनों अफराद अरेस्ट कर चुके हैं। और रिसेंटली हमारे 3-4 केसेस में सज़ा भी हो चुके हैं। हमारे जो एंटी करप्शन ट्रायल कोर्ट है वहाँ से सज़ा हो चुके हैं। तो ये हमारे साथ साथ ये चल रहे होते हैं। सबसे बड़ी प्रॉब्लम जो है वो मासेस तक हमारा पैगाम नहीं पहुँचता है। एक रीज़न उसका ये है कि यहाँ बलूचिस्तान में करप्शन के ख़िलाफ़ 2 इदारे काम कर रहे हैं, एंटी करप्शन और नेब सिर्फ क्वेटा तक उनका ऑफिस होता है, क्वेटा में वो मतलब फ़िज़िकली मौजूद होते हैं। एंटी करप्शन का ये है कि हम डिविजनल, लेकिन वो पॉलिटिशियंस को भी वो करते हैं ना सर, पॉलिटिशियंस को हम भी उनके चेक एंड बैलेंस होते हैं। अगर हमारे पास उनके खिलाफ कोई एविडेंस या कंप्लेंट आए, वो हमारा एक्ट हमें इसकी इजाज़त देता है, हमें एम्पावर करता है किसी भी। लेकिन कभी हमने सुना नहीं कि आपने किसी पॉलिटिशियंस पे हाथ डाला हो। ज़्यादा नैब का हमने सुना है कि वो पॉलिटिशियंस पे हाथ भी डालते हैं और केसेस उनके बनाते हैं, और गवर्नमेंट मुलाजिम भी साथ होते हैं। सर, हमारा हाथ जब तक वहाँ तक पहुँचता है तो हमारे हायर अप्स ट्रांसफ़र हो चुके होते हैं, वही इशू आ जाता है। अच्छा। दूसरा मैं आपको ये बता रहा था कि हमारे जो डिविजनल हेडक्वार्टर्स हैं, हमारे रेवेन्यू डिवीज़न बलूचिस्तान के जितने भी हैं, डिविजनल हेडक्वार्टर्स पे हमारे ऑफिसेज एग्जिस्ट करते हैं, हमारे ऑफिसर्स वहाँ पर होते हैं। पूरा सेटअप आपके पूरा सेटअप है। इशू ये है कि डिविजनल हेडक्वार्टर देखें, जैसे कलात डिवीज़न है हमारा, कलात डिवीज़न का हमारा ऑफिस जो है वो खुजदार में है। मस्तूंग टू हबचोकी, ये कलात सर्कल में, हम डिवीज़न को हम सर्कल कहते हैं हमारे एंटी करप्शन में, जो हमारे एक्ट में है। हमारा कलात सर्कल सिर्फ है, वो मस्तूंग से लेकर चलें, ये तो एक आपके सर्कल्स उसकी इशू है। हम तो वो जानना चाहते हैं आपसे जिससे अवाम बराह रास्त आपको सुने और उनके लिए अपीलिंग हो। एक जो आपने कहा कि अवेयरनेस का, दूसरा मुझे बताएं कि मैंने पॉलिटिशियन का इनका पूछा, ये भी दोनों, ये तो प्योरली पॉलिटिशियन रही, ये भी पॉलिटिशियन रही हैं, अभी भी एक्टिविस्ट हैं। गवर्नमेंट मुलाजिम को अकाउंटेबल नहीं होना चाहिए, और गवर्नमेंट मुलाजिम किस हद तक करप्शन में जिम्मेदार होते हैं? अकाउंटेबल बिल्कुल होना चाहिए। बीइंग एंटी करप्शन डिपार्टमेंट के एहलकार या ऑफिसर नहीं, मैं एक गवर्नमेंट जो आप एम्प्लॉय हैं उसके ऐसे पूछता हूँ कि उनको जिम्मेदार होना चाहिए, उनके खिलाफ कार्रवाई भी होनी चाहिए, और वो कितना इन्वॉल्व हैं? देखें, बीइंग अ सिटीज़न ऑफ पाकिस्तान में ये कहूँगा कि बिल्कुल गवर्नमेंट एम्प्लॉइज़ को ज़िम्मेदार होना चाहिए, उनके ख़िलाफ़ अकाउंटेबिलिटी होनी चाहिए, इसमें कोई दो राय नहीं, कोई शक नहीं है। फिर वही बात सर आ जाती है कि वो गवर्नमेंट ऑफिसर्स ऐसे भी होते हैं जो मजबूरी में और ना चाहते हुए भी कुछ काम, फिर वही बात आ जाती है पॉलिटिशियंस के कहने के पर। वैसे एक मुझे चले मजबूरी की बात आप मुझे बताएं कि कभी हम ये कहते थे कि बाहर के सूबे से ये ऑफिसर्स आते हैं,
ان کو یہ صوبے کا کوئی ان کو وہ نہیں ہے. یہ آتے ہیں 3 سال کے بعد بیگ بھر کے جاتے ہیں. ابھی تو یہ سارا کچھ ہم ادھر ہی ہیں, تو پھر کیا ہم کس کو ذمہ دار ٹھہرائیں؟ ہم ہی ہیں اس کے ذمہ دار, بالکل ہم ہی ہیں. اور دوسرے صوبے سے جہاں تک آپ کہہ رہے ہیں, دوسرے صوبوں سے ہم نے جتنے بھی افسران کے ساتھ جو اینٹی کرپشن میں دوسرے صوبوں سے ہیں, سب سے بیسٹ پرفارمنس انہیں کی رہی ہے بینگ ان اینٹی کرپشن. گڈ. چلیں بریک کا ایک وقت ہوا ہے ناظرین, بریک کی طرف چلتے ہیں. بریک کے بعد یہ گفتگو کا سلسلہ جاری رہے گا. تیری سانسوں کو صبا کہتے ہیں, تیری خوشبو کو حنا کہتے ہیں, تیری سانسوں کو صبا کہتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین. ایک اس کو جب ہم اپنے ایک کمپین کے طور پر ہم اس کو لیں, تو ایک نیشنل کمپین کے طور پر ہم اس کو لیں, جیسے انہوں نے کامران بشیر صاحب نے کہا کہ اویئرنیس کا بھی ہے. یہ فرض تو میڈیا کا ہو سکتا ہے, لیکن فرض وکلا کا بھی ہے کہ وہ اپنے سرکل میں بیٹھ کے اویئرنیس کے یہ کریں, بیٹھک میں ہوں, اپنے گاؤں میں ہوں, اپنے کسی نجی محفل میں ہوں. یہ کام خواتین کا بھی ہو سکتا ہے, یہ کام گورنمنٹ آفیسر کا بھی ہو سکتا ہے. دیکھیں, وکلا کی اپنے بات کی بحیثیت ایک بار کونسل کی ذمہ داری کی. بلوچستان بار کونسل نے, پاکستان بار کونسل نے, تمام صوبائی بار کونسل نے, ہم نے سپریم کورٹ کے ایک معزز جج کے خلاف بھی وہاں پہ کمپلین درج کی ہے سپریم جوڈیشل کونسل میں. جی چل رہی ہے آرٹیکل 209 میں. ہم نے دیکھا کہ وہ جج کے جو اثاثہ جاتے ہیں, وہ جج کی جو انکم ہے, انکم سے زیادہ انہوں نے اپنے لیے مکانات بنائے, جائیداد بنائے. ہم نے وہاں پہ کمپلین فائل کی ہے بحیثیت ایک ذمہ دار. لیکن میرے خیال میں یہ اچھی بات نہیں ہے کہ کوئی یہ نہ سمجھے کہ بینچ اور بار دونوں مل گئے ہیں, ایک دوسرے پہ پردہ ڈالیں, اور باقی بیچارے ایک کلرک اگر کچھ کر رہا ہے تو اس کو تو لٹکا دو. نہیں, ہم نے اس لیے ہم نے کی کہ یہ عوام کے لیے ایک میسج ہو, ان اداروں کے لیے میسج ہو, ان تمام لوگوں کے لیے ایک میسج ہو کہ جب تک احتساب کا عمل ہم اپنے اندر سے شروع نہیں کریں گے, سوسائٹی کو میسج ہونا چاہیے. ہر ادارے کو وہاں پہ, اگر سپریم کورٹ کا ایک جج اگر وہ کرپشن میں انوالو ہے تو ان کے خلاف سپریم جوڈیشل کونسل کارروائی کر سکتی ہے. میں سمجھتا ہوں کہ ہر اس ادارے کو, ہر اس ادارے کے سربراہ کو اور ان کے لوگوں کی ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ ان کو احتساب کے عمل میں لائیں. ہر وہ بندہ, جب تک ہم اس ملک کے اندر کرپشن کو اس وقت ختم کر سکتے ہیں کہ ہمیں اپنے ایسٹ ڈکلیئر کرنے چاہیے. میں جج بننے سے پہلے میرے ایسٹ کیا تھے, اب میں 5 سال کے بعد اب میرے ایسٹ کیا ہیں. میں کسی اور آفیسر بننے سے پہلے میرے ایسٹ کیا تھے, اب میرے کیا ہیں. میں پارلیمنٹ میں ممبر پہنچنے سے پہلے میں کیا تھے, اب میرا اب میں کیا ہے. میں کسی بھی ادارے کا اگر میں سربراہ ہوں تو میرا پہلے ایسٹ کیا تھا, اب میرے ایسٹ کیا ہیں. تو جب تک ہم اس اکاؤنٹبلٹی کی سسٹم کو ہم بہتر نہیں بنائیں گے, ہم نے کی ہے. ہمارا مثال ابھی بھی شوکاس نوٹس جاری کیے ہوئے سپریم جوڈیشل کونسل میں, ہمارے ایک معزز جج ہے, ان کے خلاف جاری کی ہوئے. ان کا باقاعدہ ہیئرنگ ہے, میں خود اس ہیئرنگ میں وہاں پہ موجود رہا. تو یہ ہمارا کمپلین ہے اس کے خلاف. تو ہم سمجھتے ہیں کہ سوسائٹی کے لیے, سماج کے لیے ضروری ہے کہ جب بھی آپ سمجھتے ہیں کہ اس ادارے میں کہیں پہ بھی کرپشن ہو رہی ہے, اس ادارے کے سماج کو, وہ ادارے کو وہاں, سماج کو وہاں پہ اٹھنا پڑے گا. جب تک عام لوگ, آپ ذمہ دار صحافی, ذمہ دار وکیل, ہر وہ ادارہ جہاں پہ بھی ان کا تعلق ہے, ان کو اپنی ذمہ داری ادا کرنا پڑے گا. تب ہم سمجھیں گے کہ اس ملک کے اندر جو کرپشن کا جو ریشو ہے, جو آج اینٹی کرپشن کا جو ڈے ہے, ہم یہ اس عزائم کے ساتھ, ہم اس عزم کے ساتھ ہم یہ کریں کہ بھی ہمیں اس کرپشن کو روکنا ہوگا. چاہے جو بھی جتنا بھی طاقتور ہو, چاہے سپریم کورٹ کی جج سے بڑھ کر کوئی طاقتور میرے خیال میں اس وقت نہیں ہے. تو ہم اگر اس کے خلاف ہم جا سکتے ہیں تو میرے خیال میں اب عوام میں یہ شعور ہونا چاہیے, وہ اکاؤنٹیبل ہے تو کوئی اور بھی بندہ بھی اس پہ اکاؤنٹیبل ہو سکتا ہے. یہ تو بات کی آپ نے بڑے لیول پر ہے, اور خوش آئند بات ہے. اگر یہ ہے تو یہ بالکل میسج جاتا ہے کوئی. لیکن ایک کبھی کوئی اس طرح سے اس کا کیا ریشو ہے کہ جوڈیشل مجسٹریٹ, ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج, ایڈیشنل سیشن جج, اور اس کا یہ لور آپ کا اگر اس کا کہیں کہ جوڈیشری, اس میں کیا ریشو ہے؟ دیکھیں, جہاں پہ وکیل اٹھا ہے, جہاں پہ عوام اٹھا ہے, جس نے بھی وہاں پہ ایویڈنس دی ہے کہ یہ جج ہے,
فلاں کرپشن میں ملوث ہے، اس جج کے خلاف کارروائی ہے. یہ ریکارڈ آج تک ریکارڈ ہے ہمارے صاحب جوڈیشل ریکارڈ رہا ہے. بہت سارے ایسے جج ہم نے اپنے دور میں ہم نے اپنے بلوچستان میں 2-3 سالوں سے میں بتا رہا ہوں کہ 2-3 ایسے سیشن جج تھے جنہیں بلوچستان ہائی کورٹ نے اس کو نکالا تھا، اس کرپشن کے الزام میں ان کو نوکری سے فارغ کر دی. اس طریقے سے پنجاب کے اندر ابھی ہوا ہے. پنجاب کے اندر ایسا مثال ہے کہ اینٹی کرپشن پہ کہ ان کے خلاف کرپشن کے الزامات اس کو نکال دیا گیا تھا. پاکستان کے اندر ہائی کورٹ کی ججز کی پنجاب کے ایک جج تھا جن کے خلاف ایلیگیشن کا الزام تھا، سپریم جوڈیشل کونسل میں کیس چلا گیا، ان کو نکال دیا گیا تھا. اب بہت سارے ایسے جج ہیں باقاعدہ ان کے خلاف ٹرائل چلتا ہے. وہ ایک میکینزم ہے. ہم یہ کہتے ہیں یہ اس میکینزم کو ہر سے ادارے میں جانا چاہیے. یہ تاثر کس حد تک ہے کہ وکیل ہی پروٹیکٹ کرتے ہیں. جب تک وکیل اس کے خلاف جہاد نہ کرے کرپشن کے خلاف، اس وقت تک جوڈیشری اور وکلا خود جو آفس ہولڈ کرتے ہیں، وہ ایڈوکیٹ جنرل، اسسٹنٹ ایڈوکیٹ جنرل، اٹارنی جنرل، ڈپٹی اٹارنر، یہ وہ دیکھیں 2 طرح کی ایلیگیشن ہے. میں 2 چیزوں کا میں خود ایویڈنس ہوں. جب قاضی فائز صاحب کی جس پاکستان کے خلاف سپریم جوڈیشل کونسل میں ایک درخواست کی تھی، پٹیشن گیا تھا کہ اس کی لندن میں ایک فلیٹ ہے اس کو کیسے لیا گیا تھا، تو سب سے پہلے ہم وہاں پہ نکلے تھے، قاضی فائز کے حق میں نکلے تھے. کیونکہ آپ اگر کرنا چاہتے ہیں تو اکراس بارڈر آپ کریں، سب کا کریں، لیکن قاضی کے اوپر آپ وہ کیونکہ ایک پولیٹیکل پریشر تھا، وہ لوگ نہیں چاہتے تھے، کچھ لوگ نہیں چاہتے تھے قاضی. لیکن میرے خیال میں اس پہ کوئی کارروائی بھی نہیں، اور وہ میرے خیال میں اس میں اور ہم نہیں چاہتے تھے کہ اس کے خلاف کارروائی. ہم سپریم کورٹ تک میں خود چلا گیا، قاضی کی ڈیفینڈ کیا، اپنے کیس میں ڈیفینڈ کیا قاضی کے اوپر، کیونکہ واحد جج ہیں بلوچستان میں، چیف جسٹس بھی رہے ہیں، سپریم کورٹ میں اچھے جج ہیں، صاف جج ہیں، اس کے خلاف اس قسم کا ایلیگیشن ہے، یہ غلط قسم کا ایلیگیشن ہے. تو وہ جس نے بھی ایلیگیشن لگایا تھا آج وہ خود کہتے ہیں کہ ہم نے وہ ایلیگیشن غلط لگایا. آج جو صدر پاکستان ہے اس نے خود بولا کہ یہ ایلیگیشن غلط تھا. ہاں ظاہر ہے پولیٹیکل چیزیں اس کی ہے. فاتحہ ننگیال، آپ سے بینگ اے خاتون میں ایک سوال کرتا ہوں کہ کہتے ہیں کرپشن میں آپ لوگوں کا حصہ مجبور مردوں کو آپ ہی کرتی ہیں، آپ یعنی ان کی ضرورت پورا کرنے کے لیے ایک پریشر ہوتا ہے. یہ ایک سیریس سوال بھی ہے، اور آپ نے بھی کہا بھی تھا کہ اپنے جو ہے وہ کہ میں نے بھی یہ سوال کیا. سر ہماری پھر وہی بات ہے کہ بالکل آپ کی بات آپ کہہ رہے ہیں کہ جب تک خواتین اس چیز میں اپنا کردار ادا نہ کریں، اور وہ ہمیں اپنی خواہشات پہ کنٹرول کرنے کی بہت زیادہ ضرورت ہے. ایک تو پاکستان کا سب سے بڑا المیہ جو اب آ گیا ہے وہ ہمارے اندر برانڈ فوبیا ہو گیا ہے، کہ جب تک ہمیں یہ نہ ہمیں یقین ہو کہ یہ میرے سامنے کپ پکڑا ہے یہ کسی برانڈ کا ہے، یا میں اس میں پڑی ہوئی چائے جو ہے وہ کسی برانڈ کی کافی یا چائے پی رہی ہوں، یا میں نے جو سر پہ چادر اوڑھی ہے یہ کسی برانڈ کی ہے، تو تب تک شاید مجھے وہ سائیکولوجیکل جو ہے سیٹسفیکشن جس کو بولتے ہیں وہ نہیں ہوگا. جبکہ ایسا نہیں ہے. یہ چیز ہمیں معاشرے میں بگاڑ کی طرف اور انتشار کی طرف لے کر جا رہی ہے. ہم مورلی بھی اس چیز سے خراب ہو رہے ہیں، ہم اپنے آنے والی جنریشن کو بھی خراب کر رہے ہیں. ٹھیک ہے ہم نے انٹرنیشنل ورلڈ کے ساتھ کمپیٹ کرنا ہے، ہم نے اس دوڑ میں دوڑنا ہے جہاں پہ ہم یہ کہیں کہ ہم کسی اور سے کم نہیں ہیں، لیکن اس کا معیار یہ نہیں ہے کہ آپ صرف برانڈ کو یوز کر کے، ٹھیک ہے پاکستان کے بھی آپ کے برانڈ ہیں، لیکن اب برانڈ اس میں تو مرد بھی پیچھے نہیں ہے. وہ بھی گھڑیاں جب تک اور موبائل اور یہ چیزیں نہ کریں، میں صرف خواتین کو وہ نہیں، لیکن مرد بھی پیچھے نہیں ہے. لیکن اکاؤنٹیبلٹی پھر وہی بات ہے کہ اگر ہم خواتین پہ یہ بات کریں کہ خواتین جو ہیں ان کی ضروریات یا ان کی خواہشات کو پورا کرنے کو اگر ہم لنک کریں ایک مرد کے ساتھ، تو میں نے آپ سے پہلے بھی کہا کہ مورلی صرف فائنینشیل کرپشن جو ہے وہ کرپشن نہیں ہے، مورل کرپشن یہ جو ہے جس کو بولتے ہیں کہ اگر ایک عورت کرپشن کو روک سکتی ہے مرد کو یہ کہہ کے کہ میرے گھر میں یا میرے گھر میں آنے والا رزق یا میری اولاد کے لیے آنے والا رزق جو ہے وہ جائز طریقے سے ہونا چاہیے، تو اسی طرح مرد کا بھی فرض بنتا ہے کہ اگر کوئی خاتون جو اس قسم کی خواہشات اگر ان کے گھر میں سامنے آتی ہیں، ماں کی، بہن کی، ہمارے یہاں میں بحیثیت ایک ایکٹیوسٹ میں یہ کہتی ہوں ہمارے جو مرد ہیں وہ بھی ایک بڑا مجبور طبقہ ہے کہ وہ اگر کہیں خواتین میں بیوی کی خواہشات کو پوری کرتے ہیں تو وہ پھر ماں اور بہنوں کی طرف سے بھی مجبور ہوتے ہیں، اولاد کی طرف سے بھی. ہمارا ایجوکیشن سسٹم ہے، آپ نے بچوں کو اچھی جگہ پڑھانا ہے، اچھی ایجوکیشن دینی ہے تو آپ اسکولوں سے مجبور ہیں ایک ہیوی فیس دینے کے لیے، جس کو افورڈ کرنے کے لیے آپ مجبور ہیں ان چیزوں کے لیے. اگر آپ نے ایک اسٹیٹس دینا ہے لائف کا بچوں کو تو آپ اس کے لیے مجبور ہیں اس چیز میں. تو یہ اس مجبور طبقے کی ہمدردی کے طور پہ میں یہ کہوں گی کہ جس طرح سر نے بات کی کہ اکاؤنٹیبلٹی جو ہے وہ کراس دا بارڈر ہونی چاہیے. یہ ہمارے برانڈز ہو گئے، ابھی ہمارا اسکول سسٹم ہے کلاس سسٹم سے ہٹ کے نہیں. آپ پرائیویٹ اسکول سسٹم کو ہم نے کلاس سسٹم وہ بھی بڑا مجبور کرتا ہے، مرد ہو عورت اس کو بھی بڑا مجبور کرتا ہے کہ آپ کا بچہ اسکول جا رہا ہے اور وہ واپس آتا ہے کہ
وہ تو اتنے پاکٹ منی لے کے آتا ہے, اس کے سر پاس آج کل وہ کینٹین فون ہے, اس کے پاس موٹر سائیکل نہیں, گاڑی ہے. جی آپ بچوں کو اس چیز میں دیکھ لیں کہ وہ فلانے اسکول میں اگر ایک ہی گھر سے دو بھائی, ایک کم کما رہا ہے اور ایک زیادہ کما رہا ہے, کسی کا بچہ اچھے اسکول میں جا رہا ہے اور کسی کا بچہ اگر گورنمنٹ اسکول میں جا رہا ہے, تو یہ فیملیز کے اندر کمپٹیشن ہے. یہاں پہ پھر وہی بات ہے, تربیت کی بات ہے. جو ہمارے پہلے کے لوگ تھے یا جو ہماری مائیں تھیں, انہوں نے جو تربیت کی ہے وہ آج ہمارا فرض بنتا ہے کہ ہم اپنی اولاد کی کریں. ہم آپس میں فیملی سسٹم کے اندر یہ چیز دیکھیں کہ ہم بجائے اس چیز میں اپنے کمپٹیشن کے اندر بچوں کو یا اپنے گھر کے ماحول کو یا اپنے معاشرے کے نظام کو خراب کرنے سے بہتر ہے کہ جو ہے, جتنا ہے, جیسا بھی ہے, ہم اس پہ شکر کریں کہ جو کچھ بھی ہے ہمارے نصیب سے زیادہ نہ ہمیں مل سکتا ہے, نہ ہم کھا سکتے ہیں, نہ ہم اس کو. آج ہمارے پاس اربوں روپے ہوگا لیکن اگر وہ ہم نہیں کھا سکتے, ہمارے نصیب میں نہیں ہے, تو اس اربوں روپے کا کیا فائدہ جو ہم اپنے پاس رکھ کر سنبھال کے چوکیدار بن کر اس کے لیے بیٹھے رہیں اور ہمارے مرنے کے بعد جو ہے دوسرے اس کو استعمال کرتے رہیں. کاش یہ جو آپ کا جذبہ ہے, ہمارے پولیٹیشین یا صاحب اختیار, ان کا یہ جذبہ ہو کہ جتنے ہمارے نصیب میں ہیں ہم نے اس کا کیا کرنا ہے. اور اگر شاید اسی طرح ہو تو ملک ہماری یہ ریزن ہی نہیں ہے کہ ترقی نہ کریں. کامران بشیر صاحب, آپ مجھے بتائیں کہ آپ کے اچھی خاصی سروس بھی ہے اور آپ نے اینٹی کرپشن میں رہ کر آپ نے بہت ریفارمز کی طرف ہم کیسے جا سکتے ہیں, کیا ریفارمز ہونی چاہیے کہ جس میں یہ نہ ہو کہ کبھی کبھار ہم کہتے ہیں مکڑی کا جال, زوراور تو اس کو توڑتا ہوا گزر جاتا ہے اور چھوٹا سا وہ ہے کوئی, وہ اس کو پکڑا جاتا ہے. سر جہاں تک اینٹی کرپشن کا تعلق ہے, صرف ایک سمپل جواب ہے, اینٹی کرپشن آٹونومس باڈی بن جائے تب تک. اس سے پہلے یہ مسئلے چلتے رہیں گے. نہیں, میں اس سے ہٹ کے بات کرتا ہوں. یہ تو آپ نے پہلے بھی ذکر کیا کہ آٹونومس باڈی, دیکھو اگر تو ایجوکیشن کی جو ڈپارٹمنٹ ہے, ایجوکیشن کا, ہیلتھ کا, دوسرے سارے اس طرح ہوں کہ اس پہ کوئی پریشر نہ ہو, تو سیکٹری آرام سے کام کر رہا ہوگا, پولیس آرام سے کام کر رہی ہوگی, وہ ایک الگ بات ہے. میں اوورآل پوچھ رہا ہوں کہ ایک سرکاری ملازم چاہے پاکستان میں خیبر پختونخوا میں بیٹھا ہے, سندھ میں بیٹھا ہے, پنجاب میں بیٹھا ہے, کیا ریفارمز ہونی چاہیے کہ اس کے لیے کم سے کم اس کے اختیارات بھی ہوں لیکن اس کا اختیارات کا غلط استعمال نہ ہو. اس کے لیے دیکھیں سر, اس کے لیے ضروری ہے کہ سول سوسائٹی, لائرز ہمارے جو ہیں وہ زیادہ ایکٹیو رہیں اس معاملے میں. اویئرنیس پہ سب سے بڑا مسئلہ جو ہے وہ اویئرنیس کا ہے. لوگوں میں شعور نہیں ہے اس وقت تک, یہ شعور نہیں ہے کہ آیا ایک جگہ پر کوئی کرپشن ہو رہا ہے, کہیں پر ایک ٹھیکیدار غلط کام کر رہا ہے تو میں کیوں اس سے دشمنی مول لوں, میں کیوں اس کو رپورٹ کروں. یہ شعور اس تک پہنچانا ہے کہ یہ آپ ہی نے رپورٹ کرنا ہے, یہ جو روڈ بننا ہے اس روڈ پر آپ نے ہی گزرنا ہے. جہاں تک گورنمنٹ ایمپلائیز کا تعلق ہے, گورنمنٹ ایمپلائیز پر بالکل ایک بہت ہی ٹرانسپیرنٹ ایک چیک اینڈ بیلنس ہونا بہت ہی ضروری ہے. جیسے ایڈوکیٹ صاحب نے کہا, اینولی ان کا ایسٹ پروفارما جو ہے وہ چیک ہونا چاہیے. جب تک وہ چیک نہیں ہوگا, ایک چیک اینڈ بیلنس نہیں ہوگا, تو معاشرہ ظاہر ہے اسی طرح چلتا رہے گا. اس کے لیے ضروری ہے کہ جتنے بھی ہمارے پولیٹیشین سے لے کر گورنمنٹ سیگمنٹ آف سوسائٹیز کو مل کے کام کرنا چاہیے, اور بلکہ آپ کی طرح نہیں ہونا چاہیے کہ وہ بیچارے مجبور ہو جاتے ہیں کیونکہ ان کو پریشر کیا جاتا ہے, پھر وہ مجبوری میں وہ کام کر لیتے ہیں. نہیں سر, آئی ڈس ایگری آن دیٹ سر. ہم بالکل اس مجبوری میں بھی ہم اپنے کام کرتے ہیں. نہیں, آپ نے کہا نا کہ کچھ لوگ مجبور, وہ ایک جنرل ایک مثال, جنرل ایک, میں بھی جنرل بات کر رہا ہوں, ایک جنرل بات کر رہا ہوں کہ دیکھیں اگر کوئی بعض ابھی بھی آج اس معاشرے میں پورے پاکستان میں ایسے افسر ہیں انکار کر دیتے ہیں, ان کو لگا دیتے ہیں OSD, کھڈے لائن لگا دیتے ہیں, وہ کہتے ہیں کوئی نہیں, میں نے ایک قربانی دی ہے, شاید کل میرے پیچھے اور 4 لوگ نکلے, اور شاید اسی کی وجہ سے ایک معاشرہ بھی ہمارا جو ہے وہ بچا ہوا ہے. سر صرف ایک انسان کے سٹینڈ لینے سے یہ ساری چینجز آ سکتے ہیں. صرف ایک آفیسر نو بولنا سیکھ لے اپنے منسٹر کو یا جہاں سے اس کو پریشر آ رہا ہے, صرف ایک سیکٹری لیول کی جو آپ نے بات کی, ایک سیکٹری نو بولنا سیکھ لے, یہ مسئلے حل ہو جائیں گے. اویرنیس کے لیے بتائیں. دیکھیں میں خود بھی جرنلسٹ ہوں, جرنلسٹ بھی اس معاشرے میں اسی طرح مل جاتا ہے, حالانکہ اس کا کام ہے کہ وہ معاشرے کو آئینہ دکھائے اور وہ خرابیوں کو سامنے لے کے آئے. اویرنیس پہ آپ نے کیا کام کیا ہوا ہے؟ سر دیکھیں, اویرنیس پہ یہ ہے کہ اگر آپ ہمارے ادارے کا کہہ رہے ہیں تو ہم مختلف اویرنیس سیشنز ہم نے اکراس دا پوائنٹس کیے ہیں, جس میں گوادر یونیورسٹی, تربت میں, سبی میں, اتل میں, میڈیا کو ساتھ ملا کے. بالکل سر, میڈیا کو ساتھ ملا کے مختلف یونیورسٹیز اور کالجز میں ہم نے پروگرامز کیے
تاکہ یہ ہمارا میسیج جو ہے وہ اسٹوڈنٹ لیول تک پہنچے. گورنمنٹ آفیسرز تک ہمارے میسیج پہنچنے کا اتنا امپیکٹ نہیں ہو سکتا جتنا ایک اسٹوڈنٹ پر اور ایک عام شہری پر تک میسیج پہنچنے پر ہو سکتا ہے. تو یہ اویرنیس سیشنز ہمارے تقریباً 1 سال سے یہ سیشنز چل رہے ہیں، بلکہ 2 سال سے چل رہے ہیں. مختلف ہمارے ڈسٹرکٹس میں، مختلف یونیورسٹیز میں، کالجز میں. ابھی ریسنٹلی کل بھی ہم نے یہاں کوئٹہ میں ایک سیمینار ارینج کیا تھا یہیں پر سول سیکریٹریٹ میں، اور آج ہمارے تمام ڈویژنل ہیڈ کوارٹرز میں، جس میں تربت، مکران سرکل، ہم ہر جگہ آپ نے اپنے سیمینارز کیے تاکہ لوگوں اور سوسائٹی کو انگیج کیا، سول سوسائٹی کو، لائرز کو، اسٹوڈنٹس کو، ان کو ہم نے انوائٹ کیا، میکسیمم ان کو انوائٹ. تھینک یو جی. پروگرام کا وقت ختم ہوتا جا رہا ہے. میں اپنے پینلسٹ کا شکریہ ادا کروں. رائب العیدی صاحب آپ کا بہت شکریہ، فاطمہ ننگیال آپ کا بہت شکریہ، کامران بشیر صاحب آپ کا شکریہ. کہ ہم ناظرین، اگر آپ نے سنا کہ ایک سیگمنٹ آف سوسائٹی جو ہے یہ اس کا کام نہیں ہے، تمام سیگمنٹس آف سوسائٹی جو ہیں وہ مل کے اس کے خلاف کام کریں تو ملک بھی ترقی کر سکتا ہے، قوم بھی ترقی کر سکتی ہے. پروگرام سیاسی احوال سے شہزاد ذوالفقار کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.